बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करवाने की कोशिशें करने वाला भारत खुद ब्लैक लिस्ट, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही है। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बहुत बड़ी खबर कि बांग्लादेश के अंदर मुक्ति बानी के वो कमांडर जिनको भारत ने 1971 के अंदर जो है वो लॉन्च किया था, उन्होंने नाज़रीन सारा कच्चा छट्टा खोल दिया है, भारत का चेहरा बेनकाब किया और एक और बड़ा ऐलान किया गया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान का अजली दुश्मन भारत, जो इस वक्त पाकिस्तान की फिजाई ताकत को लेकर, पाकिस्तान के बढ़ते हुए असर और रसूख को लेकर, पाकिस्तान की जो फिजाइया है उसकी बढ़ती हुई ताकत, और हालिया दिनों में जो पाकिस्तान के अंदर 60 से जायद ममालिक की जो एक बहुत बड़ी जंगी एक्सरसाइजेस हो रही हैं अम 2025, जिसमें अमेरिका, कनाडा, बरतानिया, सारे के सारे ममालिक जो है इस वक्त मौजूद है, मासिवाय भारत के। क्योंकि भारत जो है वो इसलिए शामिल नहीं हो रहा क्योंकि पाकिस्तान के साथ उनकी इस तरह के मामलात हैं। हालांकि बेशुमार वो ममालिक जो एक दूसरे के अजली दुश्मन है, वो भी इस इन्हीं जंगी एक्सरसाइजेस के अंदर हिस्सा ले रहे हैं। अब नाज़रीन, एक तरफ तो ये कि पाकिस्तान को इस पूरे सिनेरियो के अंदर बड़ी अहम तरीन चीजें जो हैं वो मिल रही हैं, असर और रसूख बढ़ता जा रहा है पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन दूसरी जानिब भारत जो है उसके बुरे दिन जो है वो शुरू हो चुके हैं। नाज़रीन, भारत के पास मौका था, बहुत अच्छा मौका था कि वो अपने आप को पॉजिटिवली दुनिया के अंदर इंट्रोड्यूस करवाता, लेकिन भारत ने शायद ये समझ लिया था कि वो कहीं पर भी कोई कार्रवाई करेगा तो उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी क्योंकि वो एक बड़ी कंज्यूमर मार्केट है। लेकिन अब नाज़रीन, भारत को एक तरफ तो आपको पता है कि अमेरिका के अंदर इनके इंतहाई हाई ऑफिशियल्स जो हैं उनके दाखिले की पाबंदी, कनाडा के अंदर पाबंदी, अब जो है वो बांग्लादेश के अंदर जो होने वाले हालात हैं वो ये इसके लिए एक बड़ी, बहुत बड़ी चार्जशीट बन चुके हैं। नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि कनाडा ने बाकायदा तौर पर फेटफ, जो कि खास तौर पे टेरर फाइनेंसिंग के हवाले से सारे मामलात को देखने वाली इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, फेटफ के अंदर नाज़रीन आपको पता है कि पाकिस्तान के सर पर ब्लैक लिस्ट की तलवार लटकती रही। पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में रहा और उसके बाद पाकिस्तान ने बहुत ज्यादा कोशिशें की तो पाकिस्तान उस लिस्ट से बाहर निकला है। अब उस पाकिस्तान को उसमें ग्रे लिस्ट में डलवाने और पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट करवाने की हर मुमकिन कोशिश भारत की जानिब से की गई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को सुरखरू किया और पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट ना हुआ। लेकिन नाज़रीन, अब कनाडा ने बाकायदा तौर पर दरखास्त दी है फेटफ को कि भारत को टेरर फाइनेंसिंग और दूसरे ममालिक के अंदर दहशत गर्दी करवाने के जुर्म में ब्लैक लिस्ट करार दे दिया जाए। नाज़रीन, कनाडा न सिर्फ अकेला है, बल्कि कनाडा सिर्फ अकेला नहीं बल्कि बरतानिया और अमेरिका भी उसकी हाँ में हाँ मिला रहे हैं। इससे पहले भी उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा था कि भारत जो है वो उन तमाम मुजरिमों को उनके हवाले करें जो उनके मुल्क के अंदर उनके शहरियों को असैसिनेट करने की कोशिश या फिर असैसिनेट कर चुके हैं। तो वो भारत ने करने से इनकार कर दिया। इसके बाद नाज़रीन आपको पता है कतर के अंदर इनके 10 नेवी ऑफिसर्स जो थे उनको बताया गया जी कि उनको सजाए मौत दी गई, और सजाए मौत आपको पता है किस बात पे दी गई, उसमें भी भारत की जानिब से जो है वो टेररिज्म वहां पे फैलाने की कोशिश की गई थी। लेकिन बाद में भारत ने असर रसूख इस्तेमाल किया और उनको वहां से ये सजाए मौत उनकी हटवा ली। अब जो है वो मामलात भारत के कंट्रोल से बाहर होते जा रहे हैं क्योंकि अमेरिका जो है उसने और बरतानिया ने और उसके बाद जो दीगर ममालिक हैं, उसमें कनाडा है, इन 3 अहम तरीन ममालिक ने जो तहकीकात की उसमें मुतफिका तौर पर यह चीज सामने आई कि भारत उनके ममालिक के अंदर दहशत गर्दी करवाता रहा है और करवा रहा है। तो उसके बाद उन्होंने वहां पे उनके खिलाफ क्लीन स्वीप ऑपरेशन भी किया। अब जिस तरह से भारतीयों की तजलील हो रही है नाज़रीन, अमेरिका से भिजवाते हुए जिस तरह से उनको भूखा रखा जाता है, जिस तरह से उनके साथ मामलात किए जाते हैं, अब भारत जो है वो उस पर एहतजाज कर रहा है अमेरिका से, जी हमारे
قیدیوں کے ساتھ انسانی حقوق جو ہے اس کے اکارڈنگ سلوک کیا جائے. لیکن کیا کریں, امریکہ تو خود انسانی حقوق کی جو تنظیم ہے اقوام متحدہ کی, اس کی ممبرشپ سے نکل چکا ہے اور اس نے اس کو بالکل سائیڈ لائن کر دیا ہے. تو اب جو ہے وہ بھارت ان کے خلاف کوئی انسانی حقوق کی جو عالمی تنظیم ہے اس میں کیس بھی نہیں لے کے جا سکتا جی کہ ہمارے جو قیدی ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا گیا ہے. بہرحال ناظرین, یہ بڑا واضح طور پہ پیغام ہے کہ بھارت جو ہے وہ ایک ٹائر اسٹیٹ ہے اور پاکستان سمیت دیگر ممالک کے اندر وہ دہشت گردی کرواتا ہے, اور افغانستان سے پاکستان کے اندر اور اس کے بعد دیگر علاقوں سے جہاں جہاں پہ بھی پاکستان کے خلاف دہشت گردی کروائی جاتی ہے اس کے کہیں نہ کہیں تانے بانے بھارت سے ضرور ملتے ہیں. دوسری جانب ناظرین, بنگلہ دیش کے اندر پاکستان کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ, اور جب سے وہاں پہ آپریشن ڈیول ہنٹ سٹارٹ ہوا ہے بنگلہ دیش کے اندر, تب سے لے کر بھارت کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں, کیونکہ وہاں پہ ان کے سہولت کاروں اور اس کے بعد جو ان کی خفیہ ایجنسی را کے ایجنٹس ہیں ان کے لیے خطرے کی گھنٹیاں بج چکی ہیں. اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ مفتی بانی کے جو گنڈے 1971 کے اندر بھارت کے اعلی بنے تھے, انہوں نے آج ایک بڑا بیان دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس وقت کو کوستے ہیں کیونکہ ہماری برین واشنگ کی گئی تھی, ہم ینگ تھے اور بالکل ان چیزوں کے بارے ہمیں نہیں پتا تھا, ہماری برین واشنگ کی گئی پاکستان کے حوالے سے, اور اس کے بعد ہمیں استعمال کیا گیا, اور جو کچھ پاکستان کے خلاف 1971 میں پراپوگنڈا کیا گیا, یعنی کہ جو بنگالیوں کو مارا جاتا تھا وہ انفیکٹ بھارتی فوج کی جانب سے مارا جاتا تھا. جو خواتین کے ریپ ہوئے وہ پاکستانی جو شہید سولجرز ہیں ان کی یونیفارمز پہن کر بھارتی فوجیوں نے کیا. تو یہ ساری کی ساری چیزیں ناظرین اب کھلنا شروع ہو گئی, اور انہوں نے کہا کہ اب ہم بھارت سے بدلہ لیں گے, ہم تب بے وقوف تھے, تب ہمیں جو ہے وہ دبایا گیا, اور اب حسینہ واجد کی گورنمنٹ کے اندر پاکستان سے دور رکھنے کی حتی الوسع کوشش کی گئی, پاکستان کے ساتھ کسی قسم کے تعلقات کو آگے نہ بڑھایا گیا. لیکن ناظرین اب پاکستان اور بنگلہ دیش کے بڑھتے ہوئے تعلقات, جس میں جو تجارتی روٹ ہے, فضائی تجارتی روٹ ہے, اس کے بعد ان کے آپس میں کم از کم اربوں ڈالر کی تجارت ہے, اس کے اہم ترین معاہدے بتایا یہ جا رہا ہے کہ 25 ارب ڈالر تک پاکستان اور بنگلہ دیش جو ہے وہ ٹریڈ آپس میں کریں گے. اس حوالے سے بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں, اور بنگلہ دیش پاکستان سے JF-17 تھنڈر بلاک 3 جنگی طیارے وہ بھی خریدنے جا رہا ہے, اور اس کے علاوہ دونوں ممالک کے درمیان ڈائریکٹ فلائٹس جو ہیں وہ 35 سال کے بعد دوبارہ سٹارٹ ہو رہی ہیں. تو یہ بہت غیر معمولی چیزیں جو اس وقت ہو رہی ہیں. ناظرین, جو بھارت کی خفیہ ایجنسیز ہیں, اس سے بڑی چارج شیٹ کیا ہوگی کہ جن کو ورغلا کر پاکستان توڑا گیا, آج جو ہے وہ سارے کے سارے بھارت کے خلاف بول رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں جو ہے وہ استعمال کر کے پاکستان کو توڑنے کی گھناؤنی سازش بھارت کی خفیہ ایجنسی نے کی. اور ناظرین, اب جب اپنے ملک کے اندر حالات ان کے خراب ہوئے ہیں ان کی غلط پالیسیز کی وجہ سے, تو الزامات پاکستان پہ لگانے شروع کر دیے جاتے ہیں جی کہ اس میں ISI انوالو ہے, کبھی کہتے ہیں اس میں CIA انوالو ہے, یعنی اپنے جو کچھ ان کے ایلیمنٹ ہیں ان کے اپنے ملک کے اندر کہ آپ کے اقلیتوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک کر رہے ہیں, جو ان کے دیگر معاملات ہیں, جس طرح سے آج نکسل باغیوں کے آج بھی 25 نکسل جو ہے وہ انہوں نے مارے ہیں. تو جب اتنے بڑی تعداد میں لوگوں کو آپ قتل کریں گے, ان کے حقوق سلب کریں گے, جس طرح سے مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر انہوں نے آبادی کا تناسب جو ہے اس کو تبدیل کرنے کی گھناؤنی کوشش کی, اور وہاں پہ جو ہندو ہیں ان کو آباد کرنا شروع کیا ہے. تو یہ جب اس طرح کے کام کریں گے تو پھر مجھے یہ بتائیں کہ لوگ آپ سے آزادی نہیں مانگے تو کیا کریں گے اگر آزادی نہیں مانگیں گے؟ تو اب جب وہ آزادی مانگتے ہیں تو کہتے ہیں جی اس کے پیچھے تو ISI ہے, بنگلہ دیش کا معاملات میں جی ISI نے کیا ہے. تو ڈیفینیٹلی پاکستان تو کاؤنٹر کرے گا نا, پاکستان تو نہیں, جہاں پہ بھی آپ اپنا ایک دفعہ آپ نے کام کر دکھایا, لیکن حقیقت جو ہے وہ تو چھپتی نہیں ہے. دو قومی نظریہ آج بھی حقیقت ہے, دو قومی نظریہ 1947 میں بھی حقیقت تھا, اور آج جو ہے وہ فرق یہ ہے کہ تمہیں آزما کے انڈیا کے تمام تر جو چیزیں ہیں ان کو آزمانے کے بعد جو ہے وہ اب انہیں احساس ہو رہا ہے کہ پاکستان ٹھیک تھا اور بھارت غلط تھا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں, اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ وارث.